अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल चाल हैं आपके। वही उम्मीद और दुआ कि आप सब जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों। आज मैं आपको जावेद भट्ट मर्डर केस में कुछ अहम चीज़ें बताने जा रही हूँ जो कि पुलिस की जानिब से इंकशाफात किए गए हैं और पुलिस को ये तमाम बातें गिरफ़्तार शूटर ने बताई हैं। इससे पहले की तमाम कहानी आपके सामने है कि अमीर बालाज कत्ल केस में किस तरह से ट्विस्ट्स एंड टर्न्स आए और उसके बाद एकदम से तीफ़ी भट्ट के बहनोई जावेद भट्ट को भी कत्ल कर दिया गया। उनकी बहन ने ये इल्ज़ाम भी आयद किया कि उन्होंने कैसर भट्ट को वहाँ पर देखा, अमीर फ़तेह को वहाँ पर देखा, अमीर मसब का नाम भी लिया गया। अब जो शूटर गिरफ़्तार किए गए हैं वो कैसे गिरफ़्तार हुए वो कहानी मैं आपको बाद में बताऊंगी, लेकिन पहले मैं आपको बताती हूँ कि गिरफ़्तार शूटर ने जो इंकशाफात किए हैं उन्होंने इस केस को भी एक अलग अंदाज़ दे दिया है, एक अलग मोड़ दे दिया है। उसका ये कहना है कि हमें पैसे दिए गए अमीर मसब की जानिब से जो कि बैरून मुल्क मुकीम हैं और अमीर बालाज के भाई हैं। उनका कहना है कि ये प्लानिंग बड़े अरसे से हो रही थी। आरिफ नामी शख्स जो कि दरअसल अमीर बालाज के साथ काम करता था उसके गार्ड के तौर पर, उससे पहले वो टीपू ट्रक्का वाला के साथ भी काम करता रहा है, उसने मुलाकात करवाई थी इसकी अमीर मसब से। मुलाकात करने के बाद इन्होंने बाकायदा प्लान किया, 15 दिन तक प्लानिंग चलती रही, जिसके बाद अमीर मसब मुल्क से बाहर चले गए और एक दिन उन्होंने डिसाइड कर लिया कि जिस दिन तीफ़ी भट्ट को मार दिया जाएगा और वो पूरी प्लानिंग भी उन्होंने बताई। अब ये केस अगर पुलिस की नज़र से देखें और पुलिस की जो टर्म्स यूज़ की जाती हैं उनको देखा जाए तो इसको एक ब्लाइंड मर्डर के तौर पर कंसीडर किया जा रहा था, क्योंकि जिस जगह पर मर्डर होता है वहाँ सीसीटीवी काम नहीं कर रहे होते। उसके बाद पुलिस क्या करती है, पुलिस मुख्तलिफ़ जगहों की सीसीटीवी फुटेज निकालती है। तकरीबन 100 से ज़ायद कैमरों की छान पटक की जाती है, फुटेज को देखा जाता है, तो वहाँ पर अंदाज़ा होता है कि जिस वक्त ये जावेद भट्ट साहब अपने घर से निकल रहे हैं तो एक बाइक उनको चेज़ कर रही है, फॉलो कर रही है और उसके साथ ही एक रिक्शा भी मौजूद है। फिर जिस जगह पर उनका कत्ल होता है वहाँ पर वो रिक्शा सामने आ जाता है, फिर उन पर शूट किया जाता है और वो जानबर नहीं हो पाते। अब रिक्शे में और बाइक पर यही शूटर मौजूद थे, अज़हर और इलियास, जो कि पुलिस के पास इस वक्त मौजूद हैं। उनसे जब तफ्तीश की गई अपने अंदाज से तो कल रात को उन्होंने ये तमाम इंकशाफात किए हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आरिफ जिसका नाम इन्होंने लिया है वो इस वक्त कहाँ है, ये शूटर्स को गिरफ़्तार कैसे किया गया। अब जब पुलिस ये तमाम फुटेज देखती है उनको अंदाज़ा हो जाता है कि अज़हर और इलियास इसमें मुलव्वस हैं। ये यहाँ से भाग कर जैकबाबाद की तरफ चले जाते हैं, वहाँ से भी आगे चले जाते हैं। पुलिस इनको गिरफ़्तार करके ले आती है, कस्टडी में रखा जाता है, जिसके बाद ये तमाम राज उगल देते हैं। अब हम भी कयास आराइयाँ करते हैं, कुछ चीज़ें हमें भी मालूम होती हैं और कुछ हमें मालूम होता है कि पुलिस भी कुछ इस तरह की चीज़ें करती है जिससे छुपे हुए लोग भी सामने आ जाएं या कुछ और लोग भी अपनी शनाख्त ज़ाहिर करें। अब पुलिस का फोकस आरिफ को गिरफ़्तार करने पर है। यही शूटर्स बताते हैं कि प्लानिंग के बाद अमीर मसब मुल्क से बाहर चले गए और ऐसा ही जाहिर करने की कोशिश की कि किसी और दुश्मनी के बायस जान चली गई, हमारा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं। आपको याद होगा कि कैसर भट्ट का भी एक वीडियो बयान सामने आया था, उसके साथ साथ ये जो अमीर बालाज के भाई हैं अमीर मसब, इनका भी वीडियो बयान सामने आया था जिसमें उन्होंने ये शिकायत की थी कि हमारे साथ जुल्म हुआ है, बजाय इसके कि हमको इंसाफ दिलाया जाए हमारे खिलाफ़ ही मुकदमात कायम किए जा रहे हैं और मैं ख़ुद गिरफ़्तारी देने को तैयार हूँ। बिल्कुल इसी किस्म का मिलता जुलता बयान जो है कैसर भट्ट की तरफ से भी आया था। बल्कि जो अमीर मसब हैं उन्होंने अपने बयान में तमाम पिछले उनकी फ़ैमिली के साथ होने वाले सलूक का भी ज़िक्र किया। उन्होंने अपने दादा के मर्डर का भी ज़िक्र किया, फिर टीपू ट्रक्का वाला जो कि उनके वालिद थे उनका हवाला भी दिया, अपने भाई के साथ होने वाली जुल्म की पूरी दास्तान भी बयान की। लेकिन अब देखना यह है कि क्या वाकई ही अमीर मसब इस कत्ल में मुलव्विस था या ये भी एक ट्रिक के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है या पैसे के एवज़ इनको भी फंसाने की कोशिश की जा रही है। क्योंकि शूटर्स बताते हैं कि हमने डिमांड की थी 20 लाख के करीब, 5 लाख पे बात कुछ तय हो गई कि कुछ रकम बाद में हमने लेना थी। जो दोनों लोग हैं उनसे घरों का वादा भी किया गया, एक एक कनाल के घर उन दोनों को दिए जाने थे। और अंदर की कहानी कुछ ऐसे भी पता चलती है कि चूँकि इनकी फ़ैमिली पर बहुत ज़्यादा जुल्म सितम हुआ और उनको लग रहा था कि इंसाफ नहीं मिलेगा, तो ये भी सोच जहन में पैदा हुई थी कि हम ख़ुद कानून को हाथ में लेते हैं और अपने बदले को खुद पूरा करेंगे। अब इस साल हर साल से दुश्मनी चलती आ रही है, इसका अंजाम क्या होगा
اور تباہی اور بربادی کے سوا ابھی تک کوئی انجام نظر نہیں آ رہا. جوان سال لوگ اپنی زندگی سے چلے جاتے ہیں, کیا کیا کچھ ہو جاتا ہے. بہرحال واپس آتے ہیں, عارف کی بات کرتے ہیں. عارف ایک بڑا مین کیریکٹر اس وقت بن کر سامنے آیا ہے. یہ میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں کہ ٹیپو ٹرکا والا کے ساتھ کام کرتا رہا, پھر امیر بالاج کا خاص آدمی تھا, پھر یہ ایک دم سے گاؤں چلا جاتا ہے. چونکہ جو اس طرح کے لوگوں کے ساتھ کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کو بھی بڑی شے ملتی ہے اور وہ بھی ایسی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہو جاتے ہیں. تو یہ بھی کسی جرم کی پاداش میں جیل میں تھا جہاں پر اس شوٹر سے ملاقات ہوتی ہے. وہ اس شوٹر سے بات چیت کر لیتا ہے, دوستی قائم کر لیتا ہے, اور اس موقع پر یہی اظہر کو بلا کر اور اس کی ملاقات کرواتا ہے امیر مصعب کے ساتھ. ملاقات کرنے کے بعد معاوضہ طے پا جاتا ہے, پوری پلاننگ ہو جاتی ہے کہ کس طرح سے کیسے کس دن ان کو نشانہ بنایا جائے گا. اس کے بعد عارف سین سے ہو جاتا ہے غائب. سامنے صرف رہ جاتے ہیں 2 عدد شوٹرز. اب اس روز رکشے میں ایک شوٹر موجود تھا اور ایک بائک پر, اور دونوں طرف سے فائرنگ کی گئی تھی, لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ گولیاں جو جاوید بٹ کو لگی تھیں وہ اظہر نے فائر کی تھی, اور اس وقت وہ تمام حقائق مان بھی چکا ہے. تو عارف کو اس وقت تلاش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کچھ پتہ نہیں کہ وہ کہاں پر ہوگا. اور جو شوٹر اظہر ہے اس کے بارے میں بھی آپ کو بتاتی چلوں کہ وہ ایسا نہیں ہے کہ انتہائی کوئی کم عمر شخص ہو یا ابھی جوان سالی میں ہو یا اس کے کچھ اس قسم کے ایمز اور گولز ہوں. اس کی عمر 50 سے 60 سال کے درمیان بتائی جاتی ہے. اگر آپ تھوڑا سا پیچھے جائیں, امیر بالاج کی ہم بات کریں تو اس کو مارنے والا شوٹر بھی کوئی کم عمر شخص نہیں تھا. تو یعنی کہ ایسے کاموں کے لیے گھاگ قسم کے شوٹرز کو چنا جاتا ہے تاکہ ان کا نشانہ خطا نہ ہو. اتنے پتھر دل سخت دل ہو جاتے ہیں, ان کے لیے کسی انسانی جان کی کوئی قیمت ہی نہیں ہوتی ہے. تو اب کیس میں آگے کیا ہوتا ہے وہ بھی ہمیں جلد پتہ چلے گا. اس وقت تو صورتحال کچھ ایسی نظر آ رہی ہے کہ اب کوشش کی جائے گی کہ امیر مصعب کو بھی گرفتار کر لیا جائے. پہلے اس کیس میں کیسر بت کو اور امیر فتح جو کہ چھوٹے بھائی ہیں امیر بالاج کے, ان کو نامزد کیا گیا, اور امیر بالاج کے جو سب سے چھوٹے بھائی ہیں فتح, ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ آپ CCTV میں دیکھیں, میں اپنے گھر کے اندر ہی موجود ہوں, میرا اس چیز سے کوئی تعلق نہیں ہے. کیسر بٹ نے بھی یہی کہا تھا, امیر مصعب نے بھی یہی کہا تھا. لیکن اب شوٹرز کے بیان کے بعد گرفتاریوں کے عمل کو تیز کیا جائے گا. کچھ مزید لوگوں کو بھی گرفتار کیا جائے گا, ان سے بھی پوچھ گچھ کی جائے گی, کیونکہ اب پہنچنا ہے امیر مصعب تک جو کہ ملک سے باہر ہیں. جیسے کہ میں نے آپ کو پچھلی کچھ ویڈیوز میں جب ہم امیر بالاج کے کیس کو رپورٹ کر رہے تھے کچھ 6 مہینے پہلے تک, تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کچھ ملک ایسے ہوتے ہیں جہاں سے گرفتار کر کے کسی بھی ملزم کو واپس لایا جا سکتا ہے. پاکستان کی ان ملکوں کے ساتھ معاہدے پر بات چیت ہو چکی ہوتی ہے, لیکن کچھ کیسز ایسے ہوتے ہیں جن میں اس قسم کی کوئی ٹریٹی سائن نہیں ہوئی ہوتی, کوئی معاہدہ نہیں ہوا ہوتا, تو وہاں بڑا مشکل ہوتا ہے. تو ابھی دیکھنا یہ ہے کہ اس وقت امیر مصعب کس ملک میں موجود ہیں. انیشلی تو یہی بتایا جا رہا ہے کہ دبئی چلے گئے تھے, لیکن اس کے بعد وہاں سے آگے جانا بھی کوئی مشکل کام نہیں ہے. دیکھتے ہیں کہ کتنا وقت لگتا ہے, کیا اب بھی امیر مصعب کا کوئی بیان سامنے آتا ہے یا جو امیر بالاج کی فیملی ہے وہ کچھ کہتی ہے. کیونکہ اس پورے عرصے کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ تیفی بٹ, گوگی بٹ, ان کی طرف سے کوئی چیز سامنے نہیں آ سکی. جیسے لگتا ہے کہ کوئی خاموش کارروائیاں کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں یا کوئی اور پلاننگ کی جا رہی ہے. ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ گوگی بٹ کے رابطے ہوتے رہتے ہیں پولیس سے. تو دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. مزید اپڈیٹس بھی آپ تک پہنچاؤں گی. ابھی تک جو اس کیس کی اپڈیٹس ملی ہیں وہ یہی ہیں. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.